दिन में सोच मुस्बत होगी, रात को ख्वाब सही होगा, जब रात को ख्वाब सही होगा तो दिन को ताबीर भी सही होगी इंशाल्लाह, और उस तरफ अमल भी शुरू हुआ। अब इन खातून ने जो सवाल किया वो भी सवाल से जो परेशानी हमारे माहौल में, अब मैंने ये तो नहीं कह सकता कि कैसे हालात होंगे, मैं सिर्फ एक चीज जरूर जानता हूं कि दरिया का कतरा जो है वो असल में दरिया की हकीकत होती है, समंदर का एक कतरा जो है वो समंदर की हकीकत है। हमें ये समझना है कि हम एक कतरे की तरह अगर हम अपने अंदर कुछ तब्दीली कर सके तो फिर वो रिपल्स जो कॉज होते हैं वो माहौल को तब्दील करते हैं। कोई मसीहा आसमान से नहीं आएगा, कोई किसी मरीख से नहीं आना, जो भी आना है यहीं से आना है। और वैसे मैं आपको बता दूं ख्वाब के हवाले से कि आपका इस साल के बाद 2013 से हालात बहुत बेहतर हो जाएंगे पाकिस्तान। इंशाल्लाह, बड़ी पेशेंट गोया कर रहे हैं भाई, क्या बात है। करता नहीं हूं मैं, करते नहीं, वैसे कर दिए उन्होंने, तो आप जरा देख लें, 2013 तक का वेट करते हैं हम भी। और जरा मेरे बारे में कुछ पेशेंट गोया करिएगा शो के बाद मेरे साथ। मैं तो तुम्हें बिल्कुल करूंगा। माशाल्लाह, तुम तो कहां से कहां उड़ रही हो तुम तो। मैं तो उड़ रही हूँ, मैं उड़ के ही पहुंची हूँ, मैं ऐसे उड़ ही ना जाऊँ कहीं पे उड़ अच्छा, के। वहां से कुछ एक वहां पे भी कुछ लोग बैठे हैं जो शर्मा रहे बात शर्मा रहे नहीं, हमारे साथ कॉलर है चलो, जिन्होंने बड़ी कॉन्फिडेंटली हमें कॉल की। शौकत साहब इस्लामाबाद से, अस्सलाम वालेकुम। जी थैंक यू मोई साहब, मैं आपके पास वक्त कम रह गया है। जी जी वक्त आपको एडमिट करूंगा कि आप बहुत अच्छी बातें करते हैं, बहुत शुक्रिया। मैंने शाम को भी आपसे ट्राई किया मोबाइल पे, जी जी, अनफॉर्चुनेटली आई कुडंट गेट। जी जी, मैं गवर्नमेंट सर्वेंट हूँ। जी जी, बहुत खुशबाश रहने वाला बंदा, बहुत मोहब्बत अल्लाह ने दी, बहुत इज्जतें दी सेल्फ में। मुझे एक अल्लाह ताला की तरफ से 2 साल पहले सवादों से अहम ईद के दिन आई लॉस्ट माई एल्डर सन इन एन एक्सीडेंट। उसने मुझे बुझा सा दिया, तो उसने ड्रीम्स के हवाले से, तो वो ड्रीम्स में भी आता है, बहुत खूबसूरत बातें बताता है, बहुत अच्छी जगह पे बड़े जबरदस्त बातें बताता है, वो तो खैर है। बट आपसे हो सके अगर मैं सब, तो कभी मुझे टाइम दीजिएगा थोड़ा। मैं बिल्कुल जी, आई वॉन्ट टू कम बैक टू लाइफ ना, जो कि अभी मुझसे हो नहीं पा रहा। मैं इंशाल्लाह जी, ये तो बहुत बड़ा मतलब हमारे लिए भी एक मौका है कि आपको जिंदगी में वापस ले आए। और शौकत साहब के बेटे को अल्लाह ताला जन्नत नसीब करे, आपको हिम्मत दे, आपको वापस जिंदगी में आने की हिम्मत दे। हम आपके साथ हैं इंशाल्लाह। हम फर्स्ट वीक ऑफ जनवरी में, यानी फर्स्ट वीक ऑफ फरवरी मोस्ट प्रॉब्ली फर्स्ट वीक ऑफ फरवरी, बट जनवरी में भी हम रेकी कर रहे होंगे। तो वील बी इन इस्लामाबाद, यू कैन जस्ट गिव अस अ कॉल ऑन 0345, जो हमारा नंबर है 822111, आप वहां कॉल करें। और प्लीज आप हमें अपना नंबर कोई छोड़ दें, यहाँ के हेल्थ टीवी के कंट्रोल रूम में छोड़ दें, फेसबुक पे डॉक्टर मोइज लाउंज में अपना कोई कॉन्टैक्ट नंबर छोड़ दें, हमसे कॉन्टैक्ट करें सो दैट वी कुड हेल्प यू आउट। बट सीरियसली वी ऑलवेज देयर, डोंट वरी अबाउट एनीथिंग, बिकॉज वी कैन अंडरस्टैंड, वी कैन नॉट फील द सेम, बट एटलीस्ट वी कैन अंडरस्टैंड योर पेन। अच्छा जी, हमारा एक और चीज बता दूं हम सबको, बस दुआ करनी चाहिए कि परवरदिगार माँ बाप की जवान औलाद उनकी जिंदगी में बिल्कुल सही सलामत रहे। बस ये दुख जो होता ना, ये बड़ा मुश्किल है। और कई दफा हम ये सोचते ना, बूढ़े लोग सोचते ना मैं मरने वाली हूं, किसी को क्या पता कि किसकी मौत का वक्त कब आ जाए। बिल्कुल सही। तो या कि परवरदिगार जवानी का गम ना दे किसी औलाद का माँ बाप को। बहुत मुश्किल है। अच्छा, जो शर्मा रही हैं हमारे साथ, हाँ बहुत शर्मा रही है, उनकी वालदा ने बहुत शर्मा रही है, वो अपना ड्रीम एक लेके वो बता नहीं रही है हमें, तो हम उनकी ये जो शर्माने वाली चीज है उनको निकालते हैं। डॉक्टर मोइज लाउंज देखने के बाद कोई शर्मा सकता है, वो तो बड़ा कॉन्फिडेंट हो जाता है, उसको किसी चीज का डर नहीं होता, निडर होता है, उसको पता होता है कि वो सारी चीजों का वो टैकल कर लेगा, क्योंकि इट्स ऑल इन योर थॉट। तो इनके जो थॉट में इनकी जो शर्माने की जो इस वक्त कैफियत है, उसके बारे में बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम, कैसी हैं आप? अल्लाह का शुक्र जी। शीना अहमद, आई एम अ ह्यूज fan of Dr. Moiz, and I'm a student. I'm doing an MBA in finance. लेकिन obviously life में आपके ये होता है कि आप पढ़ रहे होते हैं, फिर आप जॉब कर रहे होते हैं, एक शेड्यूल आपका एक रिगरस बन जाता है, और आप अपने आप के अलावा सब चीज़ों के ऊपर फोकस कर रहे होते हैं, कैटेगराइज कर रहे होते हैं ज़िंदगी में। एंड एट वन पॉइंट इन टाइम, जिस वक्त मुझे पर्सनली ऐसा लग रहा था कि बिल्कुल अब एम्प्टी रन ऑन कर रहे होते हैं ना, बिल्कुल आपके अंदर फ्यूल खत्म हो रहा होता है, बस आप ऐसे ही खाली चल रहे होते हैं शेड्यूल पर अपने। देन आई हैपन टू एक्सीडेंटली come across Dr. Moiz on the TV, and it definitely has changed my life in the sense कि जैसे याया बता रहे थे कि positivity, it's from the literature that I've read, positivity is everything. वो सोच से तकदीर का दायरा ही आपका पूरा जो मुकम्मल होता है। तो I think in that regard he's helped me out a lot, and अभी मैं शर्मा नहीं रही, मैं शर्मीली नहीं हूँ, पर मैं इतनी ऑ में हूँ उनकी प्रेजेंस में। I'm really blown away by his presence. That's very nice. और हाँ जी, ये सादिया हामिद जो हैं लियाकत हॉस्पिटल में,
ان کی بھتیجی ہیں یہ اچھا، سعدیہ کی، ماشاءاللہ، اور یہ بہت بولتی ہے، بہت زیادہ، یعنی میں ان کے بولنے سے تنگ ہوں. آپ ان کی والدہ ہیں؟ جی میں آپ اپنا تعارف بھی کرائے نا؟ میں سعد جی. آپ بھی اپنا تعارف کرائے نا؟ جی میرا نام رضوانہ ہے، رضوانہ احمد، اور میں ان کی والدہ ہوں. ایسے ایک اور بات بولوں آپ کو، ایسے ہی آپ ان کے بولنے سے تنگ ہے کیونکہ آپ کی بیٹی ہے، آپ کہہ رہے تنگ ہوں، تو آپ میرے بولنے سے کتنا تنگ ہے پہلے نہیں، مجھے مجھے بتائیں. بہت اچھی لگتی ہے. میں بلکہ گھر میں یہ کہتی ہوں، جب آپ بولتی ہے نا، میں کہتی ہوں شینا کو کہ شینا یہ عروج بالکل تمہاری طرح بولتی ہے، سچ میں کہتی ہوں. اور اتنا پروگرام ہم دیکھتے ہیں. ویسے سعدیہ سے تو میں بہت پہلے سے آپ کا سنتی تھی، اور باتیں میں ہر مطلب بات اس سے ڈسکس کرتی ہوں. تو پھر شینا نے یہ دیکھا ڈاکٹر موئز کا، اب یہ تو بالکل دیوانی ہو گئی ہیں. کوئی پروگرام ہر دفعہ سعدیہ کے پیچھے پڑی تو مجھے لے کے جائیں ڈاکٹر موئز کے پاس. تو پھر یہ وہاں گئی تھی آپ کے ورک شاپ پہ، اور اس کے بعد سے اب یہ 4 ڈائمینشن کیا شینا؟ پلاننگ. اوکے، بس زندگی میں ایک دفعہ 4 ڈائمینشن ضرور کرنا چاہیے. چلے جی، زندگی میں ایک دفعہ 4 ڈائمینشن ضرور کرنا. یہ تو انہوں نے ایک اور نصیحت دے دی، پیشنٹ روئی نصیحت. آج تو پکڑ میں نہیں آ رہے، آج سب کچھ بولے جا رہے ہیں. تو آج تو میں بول ہی نہیں رہا، تو میرے بولنے آج بھی میں کہہ رہی ہوں، آج پیشنٹ رویاں بھی ہو رہی ہے، نصیحت بھی ہو رہی ہے. کل 2 دن، کل اور پرسوں بولوں گا. ہاں آج ہمارے جو مہمان آئے ہیں، دیکھیں ان کی وجہ سے چام ہے اس پروگرام کا. بالکل صحیح. تو آج ہم نے چاہتے ہیں یہ بولیں، یہ باتیں کریں، یہ پوچھے ہم سے، ہم جواب دیں. اب ویسے بھی ان کی کال کا مجھے بولنے کا موقع ملتا ہے، تو بڑے میرے لیے تو بڑے امپورٹنٹ ہے لوگ، آپ لوگوں کو نہیں پتا. بٹ تھینک یو سو مچ فار کمنگ ٹوڈے. تھینک یو سو مچ، آج آپ اپنا وقت نکال کے ہمارے پاس آئے. تھینک یو سو مچ یایا صاحب، اگین یایا صاحب، یس. اینڈ تھینک یو سو مچ ہاشم صاحب، شینا کی والدہ، منیبا، رمشا اینڈ سمیرہ، اور آپ کا نام سر؟ احمد کامران. ان سے تو کچھ پوچھا بھی نہیں ہم نے. آپ کو پوچھا نہیں، اب ٹائم ختم ہو گیا. مجھے بھی حیرت، اب میں آپ سے فون پہ پوچھوں گی جو پوچھنے. اور بس آپ کا بہت بہت شکریہ ہمارے ساتھ آج رہنے کا، اور ہوپ آپ کو ہمارا نیا سیٹ، ہمارا نیا لک، ہمارے بہت سارے کالرز بہت اچھے لگے ہوں گے. میں بھی تھوڑی بہت اچھی لگی ہوں گی. آپ سے ہم ہوگی کل ملاقات. کل ہم پہ نئے ٹاپک ساتھ ہم آپ کے ساتھ ہوں گے. میں بہت جلدی جا رہی ہوں کیونکہ مجھے لگ رہا ہے شاید ٹائم کم ہے. بٹ کل ہم آپ سے ملیں گے. اینڈ اٹ واز ریئلی نائس اسپینڈنگ اتنے سارے منتھ آپ کے ساتھ گزرے. اٹ واز سچ اے نائس ایکسپیرینس. اور آپ لوگوں نے شاید آپ کو، جس طرح آپ بتاتے ڈاکٹر موئز نے آپ کو ہیلپ کیا گرو کرنے میں. بٹ آئی وڈ سے میرے بابا کے ساتھ ساتھ مجھے جنہوں نے گرو کرنے میں ہیلپ کیا وہ آپ سب ہے. بیکاز آپ کے سارے کمنٹ، کسی کی ڈانٹ، کسی کا پیار، کسی کا غصہ، کسی کی نصیحت، کسی کی دعائیں، یہ سب چیزیں مجھے آگے لے کے گئی ہیں. اینڈ تھینک یو سو مچ فار بینگ وتھ اس. تھینک یو ریئلی ویری مچ. اینڈ اوور ٹو یو. ایز یوزول سب چینج ہو گیا اس پروگرام میں، یہ اینڈ چینج نہیں ہوتا. اور یہ شاید اس لیے ضروری ہے کہ عروج بولتی ہے تو میں پھر سم اپ کرتا ہوں. یایا صاحب نے اور ہمارے تمام دوستوں نے جو آج محفل میں موجود ہے، ہمارے 3 دوست نہیں بول سکے، وقت نہیں تھا. انشاءاللہ اگلے پیر کو ان کو بلائیں گے واپس. انداز بیاں، انداز گفتگو، یہ ایک فن ہے، ایک آرٹ ہے. اور ایک آرٹ یہ بھی ہے کہ آپ سوال کیا پوچھتے ہیں. گھر میں جو والدین ہیں وہ بعض مرتبہ اس بات کو نہیں جانتے کہ بچوں سے سوال کیسے پوچھا جائے. اسی طرح ایک باس اگر یہ سیکھ لے کہ اپنے امپلائی سے کیسے پوچھا جائے کوئی سوال، تو اسے وہی جواب ملے گا جو چاہتا ہے. ایک چھوٹی ایگزامپل کہ سوال پوچھنے سے انسان جو چاہتا ہے وہ مل جاتا ہے اسے. اور ڈیفینیٹلی یہ بھی طریقہ ہوتا ہے انسان دعا میں بھی دعا اس طرح کرے، سوال اس طرح کرے کہ اسے اللہ تعالیٰ جو مانگتا ہے وہ دے دے. 2 دوست تھے اور ان میں سے ایک دوست تھا وہ چین اسموکر تھا، بہت سگریٹ پیتا تھا. دونوں کرسچن تھے. اب وہ جو سگریٹ پیتا تھا وہ اکثر چرچ نہیں جاتا تھا. ایک دن اس کے دوست نے کہا کہ بھائی آج تو چرچ چل کسی طرح بھی. اس نے کہا میں چرچ کیسے چلوں گا، میں سگریٹ چین اسموکر ہوں، ایک کے بعد دوسری پیتا ہوں. چرچ میں گھنٹے 2 گھنٹے عبادت میں سگریٹ کیسے پی سکوں گا. اس نے کہا چل ایک چلتے ہیں. خیر لے گیا. جب چرچ کے باہر پہنچے تو جو سگریٹ پیتا تھا نا اس نے کہا کہ میں نہیں آؤں گا، پادری مجھے سگریٹ نہیں پینے دے گا. اس کے دوست نے کہا ایک کام کر، جا کے پادری سے پوچھ لے. خیر یہ پادری صاحب کے پاس گیا کہ فادر ایک بات پوچھوں گا تو پوچھو. فادر میں عبادت کرتے ہوئے سگریٹ پی سکتا ہوں، یعنی چرچ کی سروسز کا دوران، عبادت کے دوران سگریٹ پی سکتا ہوں. فادر نے کہا نہیں، نو سن، نو وے، یہ تو بہت بدتمیزی ہوگی، بہت بری بات ہے کہ آپ عبادت کرتے ہوئے سگریٹ پیے. نہ بالکل مت کرنا. یہ مایوس ہو کے باہر آ گیا. دوست کو اس نے کہا دیکھو میں تمہیں کہتا تھا نا، اس لیے میں چرچ میں نہیں جاتا. دوست نے کہا تم نے سوال کیا پوچھا. اس نے کہا میں نے فادر سے یہ پوچھا کہ فادر عبادت کرتے ہوئے کیا میں سگریٹ پی سکتا ہوں. تو فادر نے منع کر دیا. اس نے کہا اچھا رک،
आ मेरे साथ। वापिस गया। दोस्त ने, जो कि समझदार था, जिसको आता था सवाल पूछना, क्योंकि ये भी एक फन है, उसने फादर से पूछा कि फादर, मेरा एक दोस्त है, मुझे ये बताइए क्या सिगरेट पीते हुए इबादत कर सकता है? यानी सिगरेट पीते हुए क्या वो इबादत कर सकता है? फादर ने कहा व्हाई नॉट, अगर इस तरह वो सिगरेट पीते हुए इबादत करेगा तो आहिस्ता आहिस्ता सिगरेट छोड़ देगा। यस ही कैन डू इट। अब देखिए, सवाल पूछने से वही जवाब मिल गया जो वो शख्स चाहता था। अगर हमारे साथ जो लोग मुंसलिक है, जो भी रिश्ता हमारा है, माँ बाप है तो औलाद के साथ रिश्ता, भाई का बहन के साथ, बहन का भाई के साथ, भाई भाई के साथ, आपके ऑफिस में, आपके दफ्तर में, आपकी दुकान में काम करने वाले लोग जो आपके साथ मुंसलिक हैं, आपके मोहल्लेदार, इंसान से इंसान का जो रिश्ता है, कई दफा सही सवाल पूछना बड़ा जरूरी होता है। इसके लिए हमें सामने वाले शख्स की थोड़ी बहुत नफ्सियात समझनी चाहिए। हम अंग्रेजी में एक बात कहते हैं कि गो इनटू समबडी एल्सेस शूज, या एनएलपी में हम एक प्री सपोजिशन यूज करते हैं, और वो बड़ी इंटरेस्टिंग है, मुझे जिंदगी में बड़ी हेल्प की उसने, और वो है द मैप इज नॉट द टेरिटरी। यानी सामने वाले शख्स के लिए दुनिया कुछ और है, आपके लिए दुनिया कुछ और है। आप अपनी दुनिया से बात कर रहे हैं, वो नहीं समझ पाता आपकी बात, तो कोशिश करें कि पहले आप उसकी दुनिया में जाएं, दुनिया में जाने के बाद उसको ऐसा लगे कि आप उसकी तरह है, फिर उसको अपनी दुनिया में लेके आएं। इस दुआ और उम्मीद के साथ कि परवरदिगार आपको जिंदगी में बहुत सारी खुशियां दे। हमारे ये तमाम दोस्त जो पिया है, परवरदिगार इनकी जिंदगी में भी सहूलतें दे और तौफीक दे के खुशियां और सहूलतें आप दूसरों में बांटे। पाकिस्तान पाइंदा।